बाबर आजम के दोनों हाथ घी में और सर कढ़ाई में। बाबर आजम के बारे में ये कहा जा रहा था कि ग्रे निकल्स ने बाबर आजम की बुरी परफॉर्मेंस को देखते हुए उन्हें बाहर उठा मारा है, लेकिन कहानी अब जाकर पूरी तरह से खुलकर आई है कि बाबर आजम ने सीए के साथ पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा मुआहिदा कर डाला। सीए बाबर आजम को कितने करोड़ सालाना अदा करेगा और इसके अलावा क्या क्या मराद देगा, इस वीडियो में इसकी मुकम्मल मालूमात आपके साथ शेयर करेंगे। इसके अलावा एक और अहम खबर यह है कि इंग्लैंड की क्रिकेट टीम ने चैंपियंस ट्रॉफी 2025 में अफगानिस्तान के खिलाफ लाहौर में होने वाले मैच में शिरकत करने से इनकार कर दिया है। इसकी क्या वजूहात है और आईसीसी का इस पर क्या मौकफ है, इसके अलावा अफगानिस्तान क्रिकेट पर इसके क्या असरात होंगे, मुकम्मल मालूमात आपके साथ शेयर करेंगे। इसलिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा, क्योंकि हम आपके लिए क्रिकेट से जुड़ी अहम और ऑथेंटिक खबरें लेकर हाजिर होते हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं पाकिस्तान क्रिकेट की तारीख के सबसे बड़े मुआहिदे की, जो सीए ने बाबर आजम के साथ किया है। बाबर आजम, जो कि ना सिर्फ पाकिस्तान क्रिकेट टीम के बल्कि दुनिया के बेहतरीन बल्लेबाजों में शुमार होते हैं, इन दिनों सीए कंपनी का बैट इस्तेमाल कर रहे हैं। ये वही कंपनी है जो पाकिस्तान में बैट बनाने के लिए अपने आला मेयार की मसनूआत के लिए जानी जाती है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि बाबर आजम और सीए कंपनी के दरमियान कितने करोड़ रुपए का मुआहिदा हुआ है, और सीए कंपनी बाबर आजम को अपनी कंपनी का बैट इस्तेमाल करने के लिए कितनी रकम अदा कर रही है? तफसीलात के मुताबिक सीए कंपनी बाबर आजम को सालाना 7 करोड़ रुपए सिर्फ इस मद में देगी कि बाबर आजम उनका बैट इस्तेमाल करेंगे। और बात यहीं खत्म नहीं होती। बाबर आजम अगर इस बल्ले से 50 या सेंचुरी बनाते हैं तो बाबर आजम को इसके साथ साथ और भी बोनसेस दिए जाएंगे। ये बात सिर्फ पैसों पर खत्म नहीं होती, और भी मराहत इसमें शामिल हैं कि बाबर आजम के घर का खर्चा और भी पता नहीं क्या कुछ। यानी कि आप ये समझ लें कि सीए बाबर आजम के तमाम जरूरियात पूरी करने के साथ साथ बाबर आजम को करोड़ों रुपए भी सालाना अदा करेगा। ये मुआहिदा इस बात को जाहिर करता है कि सीए कंपनी ने बाबर आजम पर कितना बड़ा एतमाद किया है और उन्हें अपनी कंपनी का ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। तो नाजरीन, ये है बाबर आजम, ये है बाबर आजम का नाम, ये है बाबर आजम का ब्रांड, और ये है बाबर आजम की क्लास। ग्रे निकल्स को जैसे ही बाबर आजम ने छोड़ा तो उन्होंने बड़े अफसुर्दा से ट्वीट किए, लेकिन बहुत से पाकिस्तानियों ने कहना शुरू कर दिया कि ग्रे निकल्स ने बाबर आजम की बुरी परफॉर्मेंस पर उन्हें धक्के देकर निकाला है कि हमारी जान छोड़ दो। लेकिन दूसरी तरफ सीए ने पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा मुआहिदा करके दुनिया को बता दिया है कि बाबर आजम क्या है, बाबर आजम की वैल्यू क्या है। बाबर आजम ने अभी जो ये साउथ अफ्रीका के खिलाफ सेंचुरीज की हैं, आप इसी को देख लें कि बाबर आजम को उसका कितना पैसा मिला होगा। ये सिर्फ अभी बैट की कहानी है। बाबर आजम किसी कमर्शियल में आ जाएं, उसकी कहानी क्या होती है। बाबर आजम अगर किसी के साथ खड़े होकर तस्वीर बनवा लें, उसकी कहानी क्या होती है। और बाबर आजम अगर किसी को मिलने या इंस्टाग्राम पोस्ट पर आ जाएं तो उसकी क्या कहानी होती है। तो मानो या ना मानो, बाबर आजम पाकिस्तान की तारीख का इस वक्त सबसे बड़ा ब्रांड बन चुका है। पैसों के लिहाज से पहले शाहिद अफरीदी का दौर था, इमरान खान का दौर था। लोग उनको चाहते थे और उनके दीवाने थे, लेकिन जितना पैसा बाबर आजम को मिल रहा है शायद ही पाकिस्तान के किसी और खिलाड़ी को मिला हो। पूरी दुनिया के लोग इनको वैल्यू दे रहे हैं। और दूसरी तरफ ये भी कहा जा रहा है कि बाबर आजम का ये जो बैट बदलना है ये वैसे भी उनके लिए फायदेमंद साबित होगा, कि बाबर आजम ने एक अपनी कंपनी तब्दील की है एक नए साल के अंदर, तो बाबर आजम को वैसे भी इससे बेनिफिट होने वाले हैं। बाबर आजम इस बैट के साथ लंबे लंबे स्कोर लगाने वाले हैं। तो अब देखना यह है कि बाबर आजम की सेंचुरी ये वेस्ट इंडीज के खिलाफ आ रही है या नहीं। हमें बेसब्री से इसका इंतजार है कि बाबर आजम की सेंचुरी आ जाए, क्योंकि बाबर आजम वैसे तो स्कोर बना रहे हैं, लेकिन बाबर आजम ने अपना म्यार इतना ऊपर सेट किया हुआ है कि ये जो स्कोर वो कर रहे हैं वो लगता है ऐसे ही है कि जैसे वो आउट ऑफ फॉर्म है और उनकी फॉर्म बहाल नहीं है। बाबर आजम ने अपना म्यार इस तरह से सेट किया है कि जब तक बाबर आजम सेंचुरीज ना लगाएं, शायकीन को यही लगता है कि वो आउट ऑफ फॉर्म है। तो हमें उम्मीद यही है कि बाबर आजम जल्द इस बल्ले के साथ एक नए अंदाज में नई सेलिब्रेशन के साथ हाजिर होंगे। बाबर आजम का यह कहना है कि सीए बैट उन्हें अपनी बैटिंग में एतमाद देता है और उन्हें मैदान में ज्यादा बेहतरीन कारकर्दगी दिखाने में मदद फराहम करता है। यह सवाल बहुत अहम है कि क्या बाबर आजम अपनी पुरानी फॉर्म दोबारा हासिल कर सकेंगे। ग्रे निकल से सीए बैट पर मुंतकली के बाद
شائقین کو امید ہے کہ بابر اعظم اپنے نئے بیٹ کے ساتھ میدان میں مزید بہترین کارکردگی دکھائیں گے اور اپنے مداحوں کو مایوس نہیں کریں گے۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ بابر اعظم اور سی اے کے معاہدے سے بابر اعظم کی فارم میں بہتری آئے گی؟ اور کیا سی اے کمپنی کے ساتھ یہ معاہدہ پاکستانی کرکٹ کے لیے ایک مثبت پیش رفت ہے؟ اپنی رائے کامنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں انگلینڈ نے کیوں افغانستان کے ساتھ کھیلنے سے انکار کیا اور اس کے پاکستان میں ہونے والے چیمپئنز ٹرافی پر کیا اثرات پڑیں گے۔ ناظرین، فنڈا کچھ اس طرح سے ہے کہ انگلینڈ کی پارلیمنٹ میں 160 سے زائد ممبران نے ایک خط پر دستخط کیے جس میں انگلینڈ کرکٹ بورڈ سے یہ کہا گیا کہ وہ افغانستان کے خلاف کوئی بھی میچ نہ کھیلیں۔ ان کا موقف یہ ہے کہ افغانستان کی موجودہ حکومت خواتین کے حقوق کی خلاف ورزی کر رہی ہے اور خواتین کی کرکٹ کو پروموٹ نہیں کر رہی۔ اس کے علاوہ انہیں نہ تو تعلیم دی جا رہی ہے اور نہ ہی انہیں باہر کہیں کام کرنے کی اجازت ہے۔ ان کے مطابق یہ اقدام خواتین کے حقوق کے لیے حمایت ظاہر کرنے کے لیے ضروری ہے کہ انگلینڈ ان کے ساتھ میچ نہ کھیلے۔ لیکن ناظرین، یہ پہلا موقع نہیں ہے جب کسی ملک نے افغانستان کے خلاف کھیلنے سے انکار کیا ہو۔ اس سے قبل آسٹریلیا نے بھی یہی موقف اپنایا تھا اور دو طرفہ سیریز کھیلنے سے انکار کر دیا تھا۔ ان کا بھی یہی کہنا تھا کہ افغانستان کی حکومت خواتین کو کرکٹ یا دیگر شعبوں میں حصہ لینے سے روک رہی ہے۔ آئی سی سی نے اس تنازع پر ایک نیوٹرل موقف رکھا ہے۔ آئی سی سی کا کہنا ہے کہ کھیل اور سیاست کو الگ رکھنا چاہیے۔ آئی سی سی کے سابق صدر گریگ بارکلے نے آسٹریلیا کو بھی اس قسم کے سیاسی فیصلوں پر تنقید کا نشانہ بنایا تھا۔ بارکلے کے مطابق اگر آپ ایک آئی سی سی ایونٹ میں حصہ لے رہے ہیں تو آپ کو تمام ٹیموں کے ساتھ کھیلنا ہوگا۔ چیمپئنز ٹرافی ایک آئی سی سی ایونٹ ہے اور آئی سی سی نے تمام شرکاء کو برابر کے حقوق دینے ہیں۔ اگر انگلینڈ میچ کھیلنے سے انکار کرتا ہے تو یہ نہ صرف آئی سی سی کے قوانین کی خلاف ورزی ہوگی بلکہ افغانستان کے کرکٹ شائقین کے لیے بھی مایوسی کا سبب بنے گی۔ افغانستان کی کرکٹ ٹیم نے حالیہ سالوں میں شاندار کارکردگی دکھائی ہے۔ وہ محدود وسائل کے باوجود دنیا کی بڑی ٹیموں کے خلاف کامیابی حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ ان کے کھلاڑی خاص طور پر راشد خان، محمد نبی اور مجیب الرحمان دنیا کے بہترین کھلاڑیوں میں شمار ہوتے ہیں، لیکن ان کے کرکٹ بورڈ کو مالی اور دیگر مسائل کا سامنا ہے۔ زیادہ تر سپانسرز ان کے بھارت سے ہیں اور انہیں دیگر ممالک میں ہوم سیریز کھیلنی پڑتی ہے۔ اس کے باوجود افغانستان کرکٹ مسلسل بلندیوں کی راہ پر جا رہی ہے۔ انہیں ایسے موقعوں سے محروم کرنا ان کی ترقی کے راستے میں رکاوٹ ڈالنے کے مترادف ہے۔ یہ معاملہ کرکٹ سے زیادہ انسانی حقوق اور سیاست سے جڑا ہوا ہے۔ ایک طرف کچھ ممالک کا کہنا ہے کہ افغانستان کو خواتین کے حقوق کی خلاف ورزی پر جواب دہ ٹھہرانا چاہیے، تو دوسری طرف یہ سوال اٹھتا ہے کہ کیا کھیل کو سیاست سے جوڑنا درست ہے؟ کھیل کا اصل مقصد لوگوں کو جوڑنا ہے۔ اگر سیاسی وجوہات کی بنیاد پر کسی ٹیم کو کھیلنے سے روکا جائے، کھیل کی روح کے خلاف ہے۔ افغانستان کی کرکٹ ٹیم جو اپنی محنت اور کارکردگی کی بدولت عالمی سطح پر اپنی جگہ بنا رہی ہے، ان کو اس تنازع میں گھسیٹنا ان کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ آئی سی سی، انگلینڈ اور افغانستان کے کرکٹ بورڈ کے درمیان مذاکرات کا سلسلہ جاری ہے اور امکان ہے کہ آئی سی سی انگلینڈ کو مجبور کرے گا کہ وہ چیمپئنز ٹرافی کے میچ میں شرکت کرے، کیونکہ یہ ایونٹ تمام ٹیموں کے لیے برابر ہے۔ اس تنازع پر آپ کی کیا رائے ہے؟ کیا کھیل کو سیاست سے الگ رکھنا چاہیے یا انسانی حقوق کے مسائل پر آواز اٹھانا ضروری ہے؟ اپنی رائے کامنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا اور ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیں۔